बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जोड़ तोड़ में खुश आमदीद। उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है आप जहाँ जहाँ मौजूद हों अल्लाह ताला आप पर अपनी रहमतों और बरकतों की बारिश बरसाते रहें। मैं हूँ तनवीर इकबाल और हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के सीनियर साफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब मोहसिन रज़ा खान साहब। पाकिस्तान की एक मजबूत तरीन शख्सियत और साबिक डिक्टेटर परवेज़ मुशर्रफ इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। कुदरत बार बार हमें यह याद करवाती है कि इंसान कमज़ोर और फ़ानी है। सदर परवेज़ मुशर्रफ 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए। उनका इंतकाल 79 साल की उम्र में हुआ। जनरल परवेज़ मुशर्रफ 7 अक्टूबर 1998 को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदे पर फाइज हुए। 12 अक्टूबर 1999 को साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को हटाकर चीफ एग्जीक्यूटिव के ओहदे पर फाइज हुए और इसी तरह अप्रैल 2002 में रेफरेंडम करा के बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के सदर हुए। साल 2004 में आइन में 17वीं तरमीम के जरिए मजीद 5 साल के लिए परवेज़ मुशर्रफ बावर्दी सदर मुंतखब हुए। परवेज़ मुशर्रफ 18 अगस्त 2008 को मुस्तफ़ी होकर मुल्क से बाहर चले गए थे। सन 1999 में कारगिल के तनाज़े के बाद फौजी बगावत के जरिए इक़्तिदार में आने वाले परवेज़ मुशर्रफ अपनी हुकूमत के खात्मे तक कई तनाज़ात की जद में रहे, जिनमें बज़ोर बंदूक नवाज शरीफ की हुकूमत का खात्मा, आइन की मुअत्तली, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कैद में रखना, कराची में 12 मई का सानिया, लाल मस्जिद ऑपरेशन, दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में अमरीका का साथ देना और बलूचिस्तान में फौजी ऑपरेशन समेत कई दीगर वाक़यात शामिल हैं। लेकिन परवेज़ मुशर्रफ के हामी उनके कई इकदामात की वजह से उन्हें पसंद भी करते हैं। आज ये सोशल मीडिया पे भी ये चलते रहे ट्रेंड और उनकी हक में और उनकी मुखालफत में बहुत सारी बातें होती रहीं। जो उनके मुखालफिन हैं उनका कहना है कि एक जालिम और आमिर से पाकिस्तान की जान छूट गई। ताहम जो उनके हामी हैं उन्होंने उनकी मौत पर अफसोस का इजहार किया और उनकी मग़फ़िरत की दुआ की। तो मोहसिन साहब की तरफ चलते हैं। मोहसिन साहब, आप सदर परवेज़ मुशर्रफ को जब आर्मी चीफ बनना था तो जो मियां नवाज शरीफ ने कुछ साफियों से मशवरा किया था, आप भी उनमें शामिल थे, तो आप जीते जागते किरदार हैं जब सदर परवेज़ मुशर्रफ को आर्मी चीफ बनाया गया और उसके बाद से लेके अब तक के सारे मामलात आपने खुद अपनी आंखों से देखे। तो आप सदर मुशर्रफ की जिंदगी का अहाता कैसे करते हैं सर? सदर मुशर्रफ जो थे वो पाकिस्तान की तारीख के इंतहाई मुतनाज़ा किरदार थे और तारीख उन्हें उनके मुतनाज़ा इक़दामात की वजह से हमेशा याद रखेगी। पाक फौज को सियासत में मुलव्वस तो किया था जनरल अयूब खान ने, लेकिन उसको इंतहा पे पहुँचाया था परवेज़ मुशर्रफ ने। उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का इक़्तिदार एक बाकायदा साजिश के तहत ख़त्म किया और नवाज शरीफ से समझते रहे कि अपनी मर्जी का ISI का चीफ लगाया उन्होंने ज़ियाउद्दीन भट्ट को, और उनके ज़रिए वो अपने इक़्तिदार को दोबाम बख्श सकेंगे। लेकिन परवेज़ मुशर्रफ ने उनके नीचे जितने भी मेजर जनरल थे वो उन्होंने अपॉइंट करने थे। उन्होंने मर्जी के सारे मेजर जनरल अपॉइंट किए और कारगिल का जो वाक़या हुआ उससे भी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ बेखबर है। और जब कारगिल में पाकिस्तान की इंतहाई की सूरत हाल पेश आई, वहाँ मौजूद फौजी जो थे वो भूखे रहे और कई अपनी इस भूख की वजह से भी मर गए। पाकिस्तान उन्हें कोई रसद नहीं पहुँचा सका। ऐसे हालात में पाकिस्तान फौज के और नवाज शरीफ के इख्लाफात पैदा हो गए थे और उसी दौरान फौज ये समझती थी कि पहले जनरल जहांगीर करामत को नवाज शरीफ से अलहदा किया और अब हम ऐसा नहीं होने देंगे। उन्होंने बाकायदा एक मंसूबे के तहत नवाज शरीफ को इस बात पे उकसाया कि वो ज़ियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ बनाए और फिर उन्होंने नवाज शरीफ का तख्ता उल्टा और इक़्तिदार पर कब्जा किया। इस बारे में तफसील जो है वो हमें किसी और भी इलाक़ में ज़रूर बयान करेंगे और कैसे परवेज़ मुशर्रफ जो थे वो
میاں نواز شریف کے والد میاں شریف سے جا کر ملے اور آرمی چیف بنے، جبکہ ان کا ریکارڈ جو تھا وہ انتہائی خراب تھا، اور ان کے سروس فائل میں بھی ان کے کردار کی پوری طرح بتایا گیا تھا، لیکن نواز شریف نے یہ سمجھا کہ یہ پرویز مشرف جو ہے اس کی جڑیں نہیں ہے، اور وہ پاکستان کی کسی سیاسی یا کوئی بڑی فیملی کے ساتھ وابستہ نہیں ہے، تو یہ کمزور آدمی ہمیں سوٹ کرے گا۔ اسی لیے انہوں نے جنرل علی قلی خان کو آرمی چیف نہ بنا کر اور پرویز مشرف کو آرمی چیف بنا کر ایک ایسا کارنامہ کیا جو کہ ان کی زندگی کے درپے ہو گیا۔ پرویز مشرف نے طرح ہیجیکنگ کیس میں ان کو نہ صرف پھانسی کے پھندے تک پہنچانے کی کوشش کی، بلکہ ان کو جلا وطن نہیں کیا۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بیگم کلثوم نواز مرحومہ کی جو سیاسی جدوجہد تھی وہ بڑی کام آئی، اور انہوں نے جنرل پرویز مشرف کو اس بات پہ مجبور کیا کہ نواز شریف اور ان کے خاندان کو وہ پاکستان بدر کریں تاکہ وہ آرام سے حکومت کر سکیں۔ ہم نے دیکھا کہ پرویز مشرف نے امریکہ کی جو تھی دہشت گردی کی جنگ اس میں بھی حصہ لیا، اور 9/11 کا واقعہ ایک ان کے لیے بابرکت ثابت ہوا، اور انہوں نے یہ امریکہ کی پاکستان اور اس خطے میں دلچسپی پیدا ہوئی، اور پرویز مشرف نے بلا سوچے سمجھے اور کوئی خیال کیے بغیر کہ امریکہ سے ہم کیا شرائط بنوا سکتے ہیں، امریکہ کے سامنے ہتھیار پھینک دیے اور انہیں افغانستان پر حملہ کرنے کے لیے راستہ فراہم کیا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ پرویز مشرف نے افغانستان میں طالبان کی حمایت بھی جاری رکھی، اور وہ ایک ایسا ماحول بنا کر لے آئے کہ جس میں وہ ون ون پوزیشن میں تھے، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی معلوم تھا، اور آخری وہ زندگی کا حصہ جو ہے انہوں نے بیماری میں اور جلا وطنی میں گزارا، اور گو کہ پاکستان آرمی کے ادارے نے ان کے ساتھ بھرپور ساتھ دیا، اور جب ان کے خلاف غداری کا کیس بنا تو ان کو بچا لیا گیا، CMH میں انہیں رکھا گیا، اور جنرل راحیل شریف نے انہیں باہر بھجوایا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پرویز مشرف کی جو 9/11 کے بعد دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ تھی اس میں حصہ لینے کی وجہ سے پاکستان پر ڈالروں کی بارش ہو گئی، اور پاکستان میں بہت معاشی استحکام پیدا ہوا، لیکن اس دور میں پرویز مشرف نے مستقبل کی کوئی منصوبہ بندی نہیں کی، اور پاکستان کے کسی بھی شعبے میں آگے لے جانے کی کوشش نہیں کی، تاکہ یہ ہوا کہ پاکستان میں بجلی پیدا کرنے کا بھی کوئی ایک کارخانہ انہوں نے نہیں لگایا، جس کی وجہ سے پاکستان آگے چل کر تاریکیوں میں ڈوب گیا، اور پیپلز پارٹی کا پورا دور اسی طرح گزرا، اور نواز شریف نے آ کے اس مسئلے کے حل کے لیے بھرپور کام کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ مشرف کی جو دوغلی پالیسی تھی اس کے نتیجے میں جو جنگ شروع ہوئی تھی اس میں امریکہ نے بھی پاکستان کے خلاف ایک ڈبل پالیسی کھیلی، اور طالبان کو TTP بنا کر انہوں نے TTP کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں 80,000 کے لگ بھگ لوگ شہید ہوئے، جن میں 5-6 ہزار سرکاری لوگ تھے، جن میں فوجی بھی شامل تھے، جنرل تک اس جنگ میں مارے گئے، اور بہت بڑے پیمانے پہ سویلین کی کیجویلٹیز ہوئی۔ پرویز مشرف نے ایک سیاسی لٹیروں کا، سیاسی اپرچونسٹ کا اور سیاسی بونوں کا ایک اکٹھ کیا تھا PMLQ کے نام پر، اور وہ بعد میں فوج نے ایسا کا ویسا PTI کے حوالے کیا، اور وہ
अब पीटीआई में मजे ले रहे हैं। ऐसे सियासी अपॉर्चुनिस्ट जो थे परवेज मुशर्रफ के इक़्तिदार से उतरने के बाद उसको छोड़ कर चले गए और उन्होंने उनका पूछा नहीं। उनमें एक अपॉर्चुनिस्ट जो था फवाद चौधरी नाम का जेलम से एक सियासतदान था जो बाद में मुख्तलिफ जमातों में गिलानी का मशीर भी रहा और पीटीआई में फिर शामिल हो गया। पीटीआई में शामिल होने से पहले वो कहता था कि बनी गाला में गांजा चरस और हीरोइन सबल को लौजी है और इमरान खान को वो सियासी तौर पे नाअहल समझता था। तो ऐसे लोग मुशर्रफ के साथ लगे रहे और उन्होंने मुशर्रफ को बहुत नुकसान पहुंचाया और मुशर्रफ को ये गलत फहमी पैदा हो गई थी कि फेसबुक पर उनके फॉलोअर्स की तादाद मिलियन में चली गई है। लेकिन जब वो कराची में उतरे तो वो ये देखकर हैरान रह गए कि उनके इस्तेमाल करने वाले 100 लोग किराए के 100 लोग थे। हालांकि उन्होंने अपने इस्तेमाल के लिए खासा सरमाया खर्च किया था, लेकिन उनके इर्द गिर्द जमा लोग वो पैसे खा गए और ये ड्रामेबाजियां उनके साथ करते रहे कि ये हो गया वो गया। मुशर्रफ को मुशर्रफ निस्बतन आप कह सकते हैं पाकिस्तानी सियासत में एक ईमानदार शख्स थे। उन्होंने माली ज़ातियाँ नहीं की, अलबत्ता उन्होंने सऊदी हुक्मरान से अरबों रुपए वसूल किए और उसकी बिना पर वो दुबई में भी रहते थे और दुबई की हुक्मरान भी उनका ख्याल करते थे। लेकिन हम देखते हैं कि दहशतगर्दी की आर्मी जंग में बुश और दीगर लोग उन्हें अपना भाई कहते थे और भाई करा देते थे, लेकिन बाद में किसी ने भी मुशर्रफ का ख्याल नहीं किया और मुशर्रफ को बेसरोसमानी के आलम में यही कह सकते हैं कि आप उनकी मौत हुई और वो कहते हैं कि कितना नसीब है ज़फर, 2 गज भी ज़मीन ना मिली कोई यार में। तो अब उनको पाकिस्तान लाने की तैयारियां हो रही हैं और पाकिस्तान में कराची में उनकी तदफीन होगी। यहाँ इस्लामाबाद में चक शहजाद में उन्होंने अपने लिए एक फार्म हाउस भी बनाया था, लेकिन उन्हें उसमें ज़्यादा अरसा रहना नसीब नहीं हुआ और उन्होंने सारी ज़िंदगी जो थी अपने इक़्तिदार के बाद बहुत जलावतनी में गुजारी। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि हमारी हुक्मरान जो है वो अपने जो है इस नशेब अफराद से कोई सबक हासिल नहीं करते, बल्कि दीगर लोग भी सबक हासिल नहीं करते। और आज इमरान खान है, आज शहबाज शरीफ हैं, आसिफ ज़रदारी हैं और हम देखते हैं कि हुक्मरानों का अंजाम बहुत खुशकिस्मत लोग होंगे जो अच्छे इंजाम से और अच्छे तरीके से जिनकी दुनिया में उन्होंने वक्त गुजारा। उनमें हम देखते हैं कि एक मोहम्मद खान जिरोरियो एक बड़ी मिसाल है कि उन्होंने वजारत उज़्मा में भी इज्जत कमाई और वजारत उज़्मा के बाद भी वो बाइज़्ज़त तरीके से रहे। दीगर लोगों में हमारे हम देखते हैं कि बेनज़ीर भुट्टो, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो बड़ा उन्हें अरूज हासिल रहा, लेकिन उनका अंजाम जो है वो तभी मौत नहीं मर गए और अपने इस वजह से हम देखते हैं कि पाकिस्तान के हुक्मरानों में जो है एक अपने मुस्तक़बिल के हवाले से अनसर्टेनिटी रहती है। इसलिए नवाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी ने अपने ठिकाने और अपनी सरमायाकारी बाहर की हुई है। जी मोहसिन साहब, ये जो एक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला था परवेज मुशर्रफ को आइन तोड़ने के खिलाफ जो आर्टिकल 6 के तहत दिया गया था, और उसके इस पे थोड़ी सी आप रोशनी डालेंगे कि उसमें ये फैसले में कहा गया था कि अगर परवेज मुशर्रफ की डेथ भी हो जाए तो भी उन्हें डी चौक में लटकाया जाए। तो इस पे थोड़ी सी रोशनी डालिएगा कि वो क्या फैसला था और ये बगावत का केस था उन पे और उसकी क्या तफसील है सर? देखिए वो वकास सेठ तो थे जब मैं पेशावर में था तो नवाब का दफ्तर पीपल्स बिल्डिंग में था और उसमें वकास सेठ का भी दफ्तर था वकालत का। तो वो एक उनके वालिद भी जज रहे थे
اور اس لحاظ سے وقار سیٹھ ایک سیاسی کارکن بھی تھے اور ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے تھا، اور وہ ایک انقلابی قسم کے انسان تھے. انہوں نے کسی بھی دباؤ کی پرواہ نہیں کی، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ کئی جج اس خصوصی عدالت سے تبدیل ہو گئے، لیکن انہوں نے پرویز مشرف کے خلاف جو غداری کا کیس تھا، آئین توڑنے کا کیس تھا آرٹیکل 6 کے تحت، اس میں لیت و لات سے کام لیا اور تساہل سے کام لیا. لیکن وقار احمد سیٹھ ایک ایسے باہمت اور جرأت مند انسان تھے جنہوں نے نہ صرف مشرف کو پھانسی کی سزا دی، بلکہ انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ اگر مشرف مر بھی جائے تو اسے ڈی چوک پر 3 دن تک پھانسی پر لٹکایا جائے. اس لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں کہ وقار احمد سیٹھ کی پاکستان اور دنیا بھر میں عزت تھی اور ہے اور رہے گی. اور میں آپ کو یہ بات بھی باور کراتا چلوں کہ وقار احمد سیٹھ واحد جج ہیں جن کے کیسوں کی نظیر جو ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں پاکستان کو پیش کرنا پڑی کہ پاکستان میں ایسے جج موجود ہیں جو کہ دہشت گردوں کو بھی چھوڑ دیتے ہیں اور بڑے بڑے لوگوں کو بھی سزا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہندوستان کی جو پاکستان کی عدالتوں کے بارے میں موقف تھا وہ کمزور پڑ گیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وقار احمد سیٹھ ایسے جج تھے جن کا نام تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا جائے گا. انہوں نے مشرف کو جو سزا دی، اس کے بعد عمران خان اور اس کے ساتھی ان کے خلاف داخل کرنے کے لیے تیار ہو گئے اور مشتعل ہو گئے، اور ایک عامر کو بچانے کے لیے عمران خان کا غصہ دیکھا نہیں جا رہا تھا، لیکن وہ سیٹھ وقار احمد کا کچھ بھی نہیں کر سکے، اور سیٹھ وقار احمد کورونا سے ان کی ڈیتھ ہوئی. لوگوں کی نظر میں مشکوک ہے ان کی ڈیتھ، جیسے ارشد ملک کی ڈیتھ، اسما جہانگیر کی ڈیتھ، ان کے بارے میں لوگوں کی شکوک و شبہات ابھی بھی ہیں. اور ہم نے دیکھا کہ جس طرح شہباز شریف کی بیماری میں ان کے پلیٹلیٹس کم ہوئے، تو اس میں بھی کئی سیاسی تھیوریاں ابھی تک کام کر رہی ہیں. اسی طریقے سے وقار احمد سیٹھ کی بھی موت ہوئی، لیکن وہ ایک باضابطہ جج کے طور پر مرے، اور انہوں نے پرویز مشرف کو 3 دن تک ڈی چوک میں لٹکانے کی سزا دی تھی. کیونکہ اس فیصلے کو ایک آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے طاقتور ادارے اپنے ججوں کی مرضی کی فیصلے لے لیتے ہیں، تو اس فیصلے کو بھی کالعدم قرار دیا گیا تھا. جی بہت شکریہ محسن صاحب. سورہ آل عمران کی 185 نمبر آیت کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور تم سب کو تمہارے اعمال کے پورے بدلے قیامت کے دن ہی ملیں گے. پھر جس کسی کو دوزخ سے دور ہٹا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ صحیح معنوں میں کامیاب ہو گیا، اور یہ دنیاوی زندگی تو جنت کے مقابلے میں دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ جلد ملاقات ہوگی. جی محسن صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ وقار احمد سیٹھ اور پرویز مشرف اب اللہ کی عدالت میں پیش ہو گئے ہیں. اب وہ کسی جلیل یا کسی بڑے آدمی کی سفارش سے وہاں نہیں چل سکے گی. اللہ کی عدالت میں فیصلہ ہوگا. اگر مشرف گناہ گار نہیں ہے اور انہوں نے لوگوں کے حقوق غصب نہیں کیے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں جو ہے اس کے حساب سے سزا ملے گی. اور وقار احمد سیٹھ نے اگر غلط کام کیا تھا یا صحیح کام کیا تھا تو اس کے حساب سے انہیں سزا ملے گی. یہ ایک ایسی عدالت ہے جہاں کسی کا بس نہیں چلتا، اور اللہ نے لوگوں کے اعمال کے مطابق فیصلے کرنے ہیں. دونوں اللہ کے حضور میں پیش ہو چکے ہیں. ہمیں ان کی مغفرت کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور جو انہوں نے غلطیاں کی ہیں، جو کوتاہیاں کی ہیں، جو لوگوں کے حقوق غصب کیے ہیں، اس کے حوالے سے بھی
ہمیں بھی اور لوگوں کو بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہنا چاہیے. جی آمین. اللہ تعالیٰ تمام مومن مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرمائیں، اور جو خیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہم بھی وہ خیریں اللہ سے مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ وہ ہمیں خیر نصیب فرمائیں، اور جن شرور سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے پناہ مانگی ہم بھی ان سے پناہ مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ پناہ نصیب فرمائیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ جلد ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.